औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद नाज़रीन का। नाज़रीन, आज दुनिया में जो है वो औरतों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। औरतों के आलमी दिन से औरतों पे होने वाले मज़ालिम और उन पर बात की जा रही है। आज सेमिनार बनाए जा रहे हैं और आज मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ प्रोग्राम का इनेकाद किया जा रहा है। हर मज़हब में हर जगह पर औरत का कहीं न कहीं बहुत अच्छा किरदार होता है और कहीं न कहीं औरत का जो नेगेटिव किरदार होता है। औरतें जो हमारी माँ भी है, हमारी बहन भी है, हमारी शरीक हयात भी है, और औरत हमारी जो है वो बेटी भी है। और औरत के साथ हमारी मासी, हमारी ताया, हमारी फूफी, ये सारे जो है रिश्ते जो है औरत से जुड़े होते हैं। और इन रिश्तों में ज़्यादातर जो रिश्ते होते हैं उनमें सबसे जो ज़्यादा प्यार पाया जाता है वो माँ के प्यार में होता है। मगर उसके बाद कई जगहों पर देखा गया है कि किसी की फूफी, किसी की चाची या किसी की मासी, हत्ता कि कहीं कहीं पर अगर किसी ने औरत ने किसी बच्चे को दूध पिला के पालना की है तो भी वो अपनी मोहब्बत का इजहार पूरी ज़िंदगी करती रहती है कि ये मेरे जिगर का टुकड़ा है, ये मेरा लाल है। तो मैं आगे जो चीज़ बयान करने वाला कि इस दिन के हवाले से सबसे पहले जो हमारे जहन में जो आता है कि तारीख़ की जो बड़ी कुर्बानी मैंने देखी, वो तारीख़ की बड़ी कुर्बानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त में भी थी, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के वक्त में भी थी। ईसा इब्न मरियम, मूसा कलीमुल्लाह के हवाले से भी माँ की बहुत बड़ी मिसाल दी जाती है कि माँ ने बहुत बड़ी कुर्बानी दी। मगर फिर हम जब आगे चलते हैं तो मेरी औकात नहीं है, मगर क्योंकि ये तारीख़ के हिस्से हैं और तारीख़ की हिस्सों की बात हम ना करें तो ये तारीख़ की ज़्यादती होगी। अम्मा खदीजतुल कुबरा, इस्लाम में अगर कुर्बानी का नाम दिया जाए, इस्लाम में अगर ईसार का नाम दिया जाए, इस्लाम में अगर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अक़ीदत व एहतराम का नाम लिया जाए तो मेरी माँ अम्मा खदीजतुल कुबरा का नाम ना लिया जाए तो ये तारीख़ से वफ़ा नहीं होगी। अम्मा खदीजतुल कुबरा ने अपनी पूरी जायदाद जो है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कलमा पढ़ने के बाद पूरी जायदाद इस्लाम के हवाले कर दी, यानी कि मुसलमानों के हवाले कर दी। वो एक बड़े व्यापारी की बेटी थी जिसका नाम खुवैलद था। मगर अम्मा खदीजतुल कुबरा ने जब देखा कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो उनके शौहर भी थे, उनको इस्लाम के लिए, अल्लाह के लिए चीज़ों की ज़रूरत है, तो उन्होंने ये चीज़ें ज़्यादा मोतबर नहीं समझी। उसके बाद मैं ज़िक्र करूँगा खातून जन्नत सैयद फातिमतुल ज़हरा, जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी थी, जिनका एहतराम लफ्ज़ों में बयान नहीं किया जा सकता। नबूवत की अगर पहचान करनी है तो फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद की तरबियत और उनकी ज़िंदगी गुजारने का आप तरीका देखिए। उसके बाद मैं ज़िक्र करूँगा हज़रत अली अलैहिस्सलाम की बेटी का। हज़रत अली अलैहिस्सलाम की बहादुर बेटी जिस तरह करबला के मैदान में लड़ी, जिस तरह उसने यजीद की 1 किलोमीटर कट कर दी।
اس کے بعد میں بات کروں گا حضرت علی علیہ السلام کی بیٹی اماں زینب علیہ السلام کا. ان کا ذکر اگر تاریخ میں نہیں کیا جاتا، اور ان کے ذکر میں بے شک اللہ کے عبادات کی بہت پوشیدہ چیزیں رکھی ہیں. کربلا میں شجاعت کی بات ہو، یا تنگ سے تنگ وقت میں پردے کی بات ہو، یا دربار یزیدی میں ننگے پاؤں 9 گھنٹے اس حضرت علی علیہ السلام کی بہادر بیٹی نے جس طرح بڑے بڑے بادشاہوں کی ریاست میں جو خطبہ دیا ہے، تاریخ میں ہم اسے کہیں نہیں جھٹلا سکتے. اگر اس وقت ہم بات کریں تو مجھے بی بی سکینہ بھی بہت یاد آتی ہے. وہ کمسن بچی، وہ باپ کی لاڈلی، جو اس کے ساتھ مظالم کیے گئے، اس کا ذکر کرنا دن پر لازمی ہے. آخر میں ذکر کروں گا کہ اب جو کربلا بسائی گئی ہے، اب جو کربلا میں قتل ہو رہے ہیں، اس کربلا کا میں ذکر نہ کروں تو یہ میں غداری کروں گا. میں بات کروں گا فلسطین کی اس ماں کا، جس کی یہ حالت ہے کہ فلسطین کی ماں کا نہ سہاگ زندہ ہے، نہ اس کی کوئی نسل زندہ ہے. میں بات کروں گا فلسطین کی اس بہن کی جس کا کوئی بھائی نہیں بچا جسے وہ بھائی کہہ سکے. میں بات کروں گا فلسطین کی اس بیٹی کی جس بیٹی پہ یہ وقت بڑا تنگ آیا، اتنا تنگ آیا کہ ایسا ٹائم کسی کے اوپر نہیں آنا چاہیے. اللہ سے معافی مانگے، اللہ سے پرہیز مانگے. دنیا میں سب سے زیادہ میں کہتا ہوں یہ لمحہ مشکل ہے کہ کسی جوان کی لاش ایک بوڑھا اپنے کاندھوں پر اٹھائے. یہ میرا پرانا تجربہ تھا، یہ میرے پرانے الفاظ تھے. آج کے میرے یہ الفاظ یہ ہے کہ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کسی مظلوم بچی کو، کسی مظلوم بیٹی کو اپنے بھائی کا لاشا اٹھانا پڑے اور اس کو دفن کرنے کے لیے کوئی جگہ میسر نہ ہو، اس کو دفن کرنے کے لیے کفن نہ ملے. یہ بڑا المیہ گزر رہا ہے. جو انسانیت کے دعوے دار ہے ان کے لیے، جو مسلمانیت کے دعوے دار ہے ان کے لیے، جو اپنے آپ کو حق پہ چلنے والے کہتے ہیں ان کے لیے، جو اپنے آپ کو نجس سے پاک کہتے ہیں ان کے لیے، جو اپنے بچوں کے ساتھ اللہ کے حکم سے میں دعا کرتا ہوں سب خوش و خرم بیٹھے ہیں، جن کے بڑے دسترخوان لگے ہوئے ہیں، جن کی بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، جن کی بڑی بڑی بلڈنگیں ہیں، جو یہودی پروڈکٹ استعمال کرتے ہیں. جن لمحہ فکریہ ہے کہ آپ یاد صرف یہ تصور میں کیجئے کہ فلسطین کی ایک نوجوان بچی اپنے باپ کا، اپنے بھائی کا خون میں لت پت لاشا لے کر کہیں وہاں کبھی وہاں بھٹک رہی ہے، کبھی وہاں بھٹک رہی ہے، مگر پھر بھی اسے اپنی زمین پر کوئی قبر میسر نہیں ہو رہی ہے. جہاں قبر کے لیے جاتی ہے وہاں پر فائرنگ کی آواز ہے، وہاں پر دھماکوں کی آواز ہے، وہاں پر اس کی عزت محفوظ نہیں. یاد رکھیں یہ میری جو بہن فلسطین میں صہیونی فوجوں کے سامنے پھری گھوم رہی ہے، جس کے آنسو سوکھ گئے ہیں،
جس کے پاؤں تو جواب دے گئے ہیں، مگر وہ پھر بھی چل رہی ہے۔ وہ ہم سے یوم قیامت حساب ضرور مانگے گی۔ یہ اللہ تش کی آہیں، یہ المدد کی آہیں، یہ مسلمانوں کو جہاں پکارا جا رہا ہے ان کی آہیں، جس کیا آپ کے کانوں میں ابھی نہیں گونج رہی، مگر ایک وقت آئے گا کہ آپ کان بند کر لیں گے، پھر بھی یہ آہیں آپ کا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ اللہ تعالیٰ سب کو حفظ و امان میں رکھے۔ ملوں گا، پھر ملیں گے کسی اور پروگرام میں۔ پاکستان زندہ باد۔